अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग सब? आई होप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो ये मॉर्निंग का टाइम था और वीकेंड ख़त्म हो गया था, बच्चों ने स्कूल जाना था। आज बच्चों ने तो नहीं, सिर्फ सैर ने जाना था। फॉर सम रीज़न अमीला की तबीयत फिर से ना थोड़ी सी अपसेट हो गई है। आई थिंक यहाँ का जो वेदर है ना वो इतना ज़्यादा ऑन एंड ऑफ जा रहा है, कभी बारिश हो जाती है, कभी गर्मी हो जाती है, कभी थोड़ी ठंड हो जाती है। तो उसकी वजह से हर जगह ना ये जिससे भी मैं सुन रही हूँ बच्चों की तबीयतें ख़राब हो रही हैं वेदर की वजह से। तो बस मैंने क्या किया, ब्रेकफास्ट बना के दे दिया था सैरा को। उसके बाद से मैंने सोचा कि मुझे बाहर जाना है, थोड़े से काम है, तो मैं जो ना अपनी लॉन्ड्री कर लूँ। ये हो जाती है, मैंने आप लोगों को पहले भी शेयर किया हुआ है, अगर ये जो बेडिंग हो जाती है ना ये मेरे रास्ते से हट जाती है ना, तो मुझे लगता है कि जो ना बहुत लाइट लाइट सा फील होता है। मतलब ये सबसे पहले वॉश हो जाए तो मुझे बहुत सुकून हो जाता है। तो मैं कोशिश करती हूँ इसको बिल्कुल भी जमा ना करूँ। जो बेडिंग्स है ना वो फ़ौरन के फ़ौरन ही मैं जो हूँ उसको वॉश कर लूँ। अच्छा, मैंने सुबह बेडिंग चेंज की थी, तो ये सारी बेडिंग जो है वो मैंने साथ ही साथ वॉश कर ली है। बहुत आसानी रहती है इस तरह से। तो बस उसके बाद मैंने सैरा को यहाँ पे ड्रॉप कर दिया था और मैं अमीलिया के साथ निकल गई थी बाहर। अमीलिया को भी बाहर जाना था, वो मुझे कब से कह रही थी, कल शाम से कह रही थी कि उसको शॉप जाना है। तो मैंने सोचा चलो मैं उसको भी लेके चली जाती हूँ। तो मैं उसको प्राम में बिठा कर लेके चली गई थी, वरना वो माशाल्लाह 4 इयर्स की हो गई है और हाँ आज उसकी बर्थडे भी है। तो मैंने सोचा कि जो है ना मैं उसको लेकर चली जाती हूँ, उसको कुछ दिला भी दूँगी। आज जो है ना हमने कोई ऐसी सेलिब्रेशन नहीं करनी, छोटी सी घर में कर लेंगे। लेकिन मैं हर साल क्या करती हूँ कि अमीलिया और सैरा की बर्थडे एक साथ अच्छी सी सेलिब्रेट करती हूँ। तो हमारे आगे बहुत सारे प्लान्स हैं, वो मैं इंशाल्लाह इन फ्यूचर ही आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो मैं यहाँ पर आ गई थी पाउंडलैंड। पाउंडलैंड भी बहुत अरसा हो गया था मैं नहीं आई थी, मुझे एक दो चीज़ें चाहिए थी। अच्छा, मुझे ना कुछ मेरे व्यूवर्स पूछ रहे थे कि आप पाकिस्तान कब जा रही हैं या आप पाकिस्तान कब आ रही हैं, क्योंकि आपने कहा था कि आप हॉलीडेज़ पर जाएंगी। मैंने एक दो व्लॉग पहले आप लोग से शेयर किया था कि मैं हॉलीडेज़ पर जाऊंगी। तो मैं अभी आप लोग को इंशाल्लाह इन फ्यूचर ही बताऊंगी। इंशाल्लाह हम लोग हॉलीडेज़ पर जा रहे हैं, तो वो कहाँ जा रहे हैं वो मैं आपको बताऊंगी। और मैं पाकिस्तान कब जाऊंगी, तो मैं जब भी पाकिस्तान जाऊंगी ना तो मैं सबसे पहले आप लोगों को बताऊंगी। अभी जो है पाकिस्तान जाने से पहले एक और बड़ा प्लान है हमारा, इंशाल्लाह हॉलीडेज़ हैं तो फिर बस वो हो जाए उसके बाद तो पाकिस्तान ही जाना है मुझे इंशाल्लाह। तो मैं आप लोगों के साथ सब शेयर करूँगी और इंशाल्लाह कुछ टाइम बाद ना बस मुझे शॉपिंग स्टार्ट कर देनी है अपनी हॉलीडेज़ की। तो वो भी बहुत एक्साइटिंग है, मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी सब। यहाँ पर मैं आ गई थी मॉरिसन्स, मुझे मॉरिसन से भी कुछ चीज़ें चाहिए थी। और उसके बाद जो है ना ये जो मग्स है ना इसकी हंट मेरी ख़त्म हो चुकी है और मग्स जो है मैंने ऑर्डर कर दिए ऑनलाइन, वो इंशाल्लाह आज कल में आ जाएंगे। एंड आई एम वेरी हैप्पी। मुझे वही कॉम्बिनेशन चाहिए था कप्स का, वो जो कलर कॉम्बिनेशन होता है ना, तो बहुत सिंपल से है लेकिन लेट्स सी कैसे होते हैं। पता है क्या, जब ऑनलाइन आप कुछ बाय करते हैं ना वो बहुत डिफरेंट चीज़ होती है समटाइम्स, और जब हाथ में आती है तो बहुत डिफरेंट लगती है। तो ज़्यादातर तो ऐसा नहीं होता लेकिन समटाइम्स ऐसे हो जाता है। यहाँ पर मैं आ गई थी घर और मैंने पाउंडलैंड से कुछ चीज़ें ली थी। कुछ वायर्स लेने थे वॉशिंग डिश वॉशिंग के, और कुछ क्रिप्स ले लिए थे, साथ में कुछ बबल रैप ले लिए थे। बबल रैप बहुत काम आते हैं। और उसके बाद अमीलिया ने ना कुछ अपनी आर्ट एंड क्राफ्ट की चीज़ें लेनी थी, तो वो भी। और ये हैप्पी बर्थडे के स्टिकर्स, जैसे कि आप लोग को पता है अमीलिया की बर्थडे, तो अमीलिया ने ये तो ज़रूर लेने थे। और ये फ्रेंड्स की जो नोटबुक है ना मुझे इतनी अच्छी लगी। इसमें ना 2 नोटबुक्स हैं और ये जस्ट £1 की थी। तो मैंने सोचा एक अमीलिया को दूंगी और एक सैरा को, उन लोग को बहुत शौक है ना ड्राइंग का, लिखने का। और ये जो नोटबुक्स होती है ना ये तो जितनी भी हो कम है। इनफैक्ट मुझे इतनी अच्छी लगती हैं, छोटी छोटी और हर साइज़ की नोटबुक्स हैं मेरे पास। तो यहाँ पे क्रिसमस आने वाली है तो ये एडवेंट कैलेंडर भी आ चुके हैं। मुझे अपने जो स्किन केयर और जो ब्यूटी प्रोडक्ट्स होते हैं उसके जो एडवेंट कैलेंडर होते हैं इतने अच्छे लगते हैं। अब देखते हैं मैं लेती हूँ नहीं लेती, वरना हर साल मैं ज़रूर लेती हूँ। यहाँ पर मैंने पाउंडलैंड से ना फॉइल ले लिए थे और क्लिंग फिल्म भी ले लिए थे। अच्छा, पाउंडलैंड से लेना आई थिंक वर्थ है, मैं हमेशा पाउंडलैंड से या विल्किंसन से लेती हूँ ये। अच्छा, तो ये एल्बो ग्रीस स्प्रे है। एंड आप लोग प्लीज़ मेरी रिकमेंडेशन पे ये ज़रूर यूज़ करेगा, ज़रूर ट्राई करेगा अगर आप लोग ने ट्राई नहीं किया तो। जब मैंने ये फर्स्ट टाइम लिया था ना उसके बाद से ना मुझे कोई भी स्प्रे अच्छा नहीं लगा ग्रीस के लिए। ये बेस्ट स्प्रे है ग्रीस के लिए, प्लीज़ आप लोग ज़रूर ट्राई करेगा। और फिर मैंने हनी भी ले लिया था। आजकल जैसे मैंने आप लोग को बताया वेदर इतना ख़राब है, तो हनी जिंजर वाटर बेस्ट है बच्चों के लिए भी, और आप लोग खुद भी लें। अगर तो आप लोग को फ्लू नहीं भी है ना तो मैं तो खुद भी थोड़ा थोड़ा हर रोज़ लेती हूँ, ताकि वो जो है ना इम्यूनिटी भी स्ट्रॉन्ग रहे। इससे जो हनी है ये तो एज ए एंटीबायोटिक भी काम करता है। तो यहाँ पर जो है ना हम लोग ने ब्रेकफास्ट तो किया नहीं था,
میں نے پھر اچھا سا چیزی ایگ بنا دیا تھا اور امیلیہ اور میں نے بیٹھ کے آرام سے کھا لیا تھا. اور موسم جو ہے نا وہ ایک دم سے پھر سے خراب ہو گیا تھا اینڈ مجھے سیرا کو لینے جانا تھا. اس کے پہلے میں نے سوچا کہ میں آپ لوگ کے ساتھ اچھی سی چٹنی کی ریسیپی شیئر کرتی ہوں. آپ لوگ کو یاد ہوگا کہ جب میں اپنی امی کے گئی تھی اپنی ساس کے تو انہوں نے چٹنی بنائی تھی, تو بس میں وہی شیئر کرنے لگی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ. تو یہاں پر میں نے لیا ہے 1 لارج انین, اور انین کو جو ہے نا میں نے بڑے بڑے پیسز کر لیے ہیں کیونکہ ہمیں اس کو چاپرائزر میں ڈالنا ہے. میں نے 2 نارمل ٹماٹوز لیے ہیں, 1 گرین چلی لے لی ہے, بلٹ گرین چلی. اگر آپ کے پاس بلٹ نہیں ہے, پتلی والی گرین چلی ہے, تو آپ لوگ وہ بھی لے سکتے ہیں. اور میں نے لے لیا ہاف لیمن, میرے پاس بڑا لیمن تھا تو میں نے ہاف لے لیا. اگر آپ کو لیمنی فلیور زیادہ اچھا لگتا ہے تو آپ لوگ اور ڈال سکتے ہیں. اینڈ منٹ اینڈ کوریانڈر لے لیا ہے فریش. اس کے ساتھ جائے گا ٹماٹو کیچپ. اینڈ یہ ٹماٹو کیچپ جو تھا نا یہ بہت ڈفرینٹ انگریڈینٹ ہے ایک چٹنی کے لیے میری نظر میں, تو بس اسی کو نا یہ انہانس کرتا ہے. تو بس میں نے چاپرائزر میں نا یہ ساری چیزیں ڈال دینی ہے, اور اس کے ساتھ جائیں گے کچھ سپائسز بھی. یہ بہت ڈفرینٹ طرح کی چٹنی بنتی ہے, مطلب میں نے تو ایسے پہلے چٹنی کبھی بھی نہیں کھائی نا. میں اور گارلک چٹنی اور ہری چٹنی یہ سب کچھ کھاتی تھی, لیکن اس طرح کا جو یہ ٹیسٹ ہوتا ہے نا بہت ڈفرینٹ ٹیسٹ ہے اس چٹنی کا. تو میں نے ساری چیزیں ڈال دی ہیں اس کے اندر, اور ساتھ میں نے فریش منٹ اور فریش کوریانڈر بھی ڈال دیا ہے. اور اس کے بعد جو ہے نا اس میں جائیں گے سپائسز. اچھا اسپائسز کا کیا ہے, اس میں جائے گا بھنا پسا زیرہ, کٹی ہوئی لال مرچ اور نمک اکارڈنگ ٹو یور ٹیسٹ. اگر آپ چاہتے ہیں تو اس میں آپ ثابت زیرہ بھی ڈال سکتے ہیں, لیکن میں جو نا اپنا سارا جو زیرہ ہوتا ہے نا وہ روسٹ کر کے بھون کے پیس کے رکھ دیتی ہوں. ثابت زیرہ میں بہت کم یوز کرتی ہوں. اس کے بعد جو ہے نا اس طرح سے سلولی سے آپ نے گیپ دے کر اس کو چاپ کرنا ہے, کیونکہ بالکل مشی بھی نہ ہو جائے اور یہ اچھی سی اس طرح کی اس کی شکل ہو. تو یہ دردری سی رہتی ہے اور بہت مزے کی لگتی ہے اسی طرح سے. ساتھ میں نے یہ لیمن جوس ڈال دیا ہے, اور اس کے بعد میں ڈال دوں گی ٹماٹو کیچپ. اچھا ٹماٹو کیچپ میں نے جو ڈالا ہے وہ ڈالا ہے 1 ٹیبل اسپون بھر کر. آپ لوگ اپنی مرضی سے ڈال سکتے ہیں کہ جو اگر آپ لوگ کو زیادہ ٹیسٹ پسند ہے ٹماٹو کیچپ کا تو اور زیادہ ڈال سکتے ہیں, لیکن آئی تھنک جو میں نے ابھی آپ لوگ کو میجرمنٹس بتائی ہیں یہی میجرمنٹس کر کے آپ لوگ پہلے ٹرائی کرے گا. اس کے بعد اوپر نیچے اگر آپ لوگ کو کرنا ہو تو آپ لوگ کر سکتے ہیں. تو یہاں پر چٹنی بالکل ریڈی تھی اور میں چلی گئی تھی سیرا کو لینے کے لیے. پھر جب میں واپس آئی تو پھر میں نے چکن پلاؤ چڑھا دیا تھا. آج میرا بڑا دل کر رہا تھا چکن پلاؤ کھانے کا, بہت ٹائم ہو گیا تھا. چکن پلاؤ تو میں نے بنایا ہی نہیں تھا, اور یہ چکن پلاؤ جو ہے نا بہت کوئک ریسیپی ہے. میں نے یہ بھی آپ لوگ کے ساتھ شیئر کی ہوئی ہے پہلے. تو میرا یہاں مزیدار سی چکن کی جو پلاؤ ہے وہ ریڈی تھا. ساتھ میں نے چٹنی بھی بنا لی تھی. تو یہ جو دونوں کا کمبینیشن تھا نا یہ اتنا مزے کا لگتا ہے. میں تو سوچ رہی تھی کہ شامی کباب جو ہوتے ہیں نا وہ بھی ہوتے تو بہت اچھا لگتا ہے, کیونکہ شامی کباب ایک پلاؤ کا جو کمبینیشن ہے نا وہ شروع سے بہت ہی امیزنگ لگتا ہے. اچھا تو میرے رات سر میں پتہ نہیں کیوں اتنا درد ہو رہا تھا. میں نے سوچا میں اپنے لیے چائے بنا لیتی ہوں, اور موسم دیکھیں اور زیادہ خراب ہو گیا تھا, بالکل طوفانی بارش ہو رہی تھی. ساتھ میں جب میرے ہسبینڈ آئے رات میں تو وہ لے کر آ گئے تھے امیلیہ کے لیے چھوٹا سا کیک. تو کچھ تو کرنا تھا نا, ایسا تو نہیں چھوڑ سکتے, اس کی برتھ ڈے تھی. تو ماشاءاللہ سے وہ 4 ایئرس کی ہو گئی ہے امیلیہ. تو بس یہاں پر میں اپنا ولاگ کرتی ہوں ختم. اگر آپ لوگ میرے چینل پر نیو ہیں اور آپ لوگ کو میری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو پلیز سبسکرائب ٹو مائی چینل, لائک مائی ویڈیوز, اینڈ تھینک یو سو مچ فار واچنگ. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. انشاءاللہ ملوں گی میں اپنے نیکسٹ ولاگ میں. ٹل دین اللہ حافظ.